बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ दोस्तों, डॉक्टर जाफ़र खां होम्योपैथ यूट्यूब चैनल में डॉक्टर जाफ़र आपको खुशामदीद कहता है। दोस्तों, ये जो वीडियो है ये मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। इसमें आज हम माइग्रेन, सर का दर्द या आधे सर का दर्द, उसके ऊपर बात करेंगे और उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन्स, उसकी अलामात, उसकी वजूहात और उसके ऊपर हम किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं या उसे किस तरह ओवरकम कर सकते हैं, इन चीज़ों को हम जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, इसकी जो स्पेसिफ़िक वजूहात हैं वो शायद अभी तक एक्सपोज नहीं है कि ये किस वजह से होता है, लेकिन ये हेरिडिटरी वजूहात, जेनेटिकली ये हो सकता है कि अगर पेरेंट्स में है, माँ बाप में है, तो आगे औलाद में ये तकलीफ़ शिफ्ट हो सकती है। हार्मोनल चेंजेस की वजह से ये सर दर्द, माइग्रेन या आधे सर का दर्द हो सकता है। ख़वातीन में पीरियड्स का मामला होता है, अगर वो डिस्टर्ब हों तो भी माइग्रेन का प्रॉब्लम हो सकता है, या पीरियड्स सही भी हों तो बाज़ औक़ात ख़वातीन को उन दिनों में ये तकलीफ़ बहुत ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर जाती है। इमोशनल चेंजेस इसकी एक वजह हो सकती हैं कि आप किसी भी वजह से परेशान हैं, परेशान रहते हैं, या कोई ऐसी चीज़ है जो आपको तकलीफ़ दे रही है या आपको दुख दे रही है। इसके अलावा एकदम से बहुत ज़्यादा खुशी या एकदम से बहुत ज़्यादा दुख आपको माइग्रेन का शिकार कर सकता है। आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ भी इसके ऊपर असरअंदाज होती हैं। आपका जो लाइफ़स्टाइल है वो इसके ऊपर असरअंदाज होता है, वो इसकी वजूहात में शामिल हो सकता है कि आप किस तरह की लाइफ जी रहे हैं, क्योंकि एक हेल्दी ज़िंदगी गुजारने के लिए एक्सरसाइजेस बहुत ज़रूरी होती हैं। जिस्म की फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ बहुत ज़रूरी होती हैं। जिस्म का थकना, उसका काम करना उसकी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो आप अपने लाइफ स्टाइल पे गौर कीजिए कि कहीं माइग्रेन की वजह आपका लाइफस्टाइल तो नहीं है, आपके जो इमोशनल चेंजेस हैं वो तो नहीं है, हार्मोनल चेंजेस तो नहीं है, या ये आपका हेरिडिटरी है, जेनेटिकली है। ये सारी चीज़ें आप ख़ुद अपने अंदर तलाश कर सकते हैं। इसके बाद हमारी ग़िज़ा भी एक फैक्टर में भी हो सकती है। कुछ ग़िज़ाओं से हमें माइग्रेन हो सकता है। आप ये तलाश करें कि आपने क्या खाया था तो आपको ये तकलीफ़ शुरू हुई, आपने क्या पिया था तो आपको ये तकलीफ़ शुरू हुई, या आपके क्या खाने से आपकी सेहत अच्छी रहती है या आपको ये तकलीफ़ नहीं होती, या आपके क्या पीने से आपको ये तकलीफ़ नहीं होती, आप ठीक रहते हैं। तो यहाँ पे भी आप अपने ऊपर ख़ुद गौर कर सकते हैं और इन बुनियादी वजूहात को बहुत अच्छे से तलाश करके अपनी ज़िंदगी से निकाल सकते हैं, या अपनी ज़िंदगी को चेंज कर सकते हैं, अपने लाइफस्टाइल को। दोस्तों, इसके बाद अभी मैं आ जाता हूँ होम्योपैथिक मेडिसिन्स पे, लेकिन मेडिसिन्स से पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि मैं ये वीडियोस लेकर आपकी खिदमत में इस वजह से हाज़िर होता हूँ कि मैं आपको होम्योपैथिक रिलेटेड बहुत सारी मालूमात दे सकूं,
آپ کو میڈیسنس کے بارے میں آگاہی دے سکوں. ہومیوپیتھک میڈیسنز ہمارے لیے کتنی یوزفل ہیں اور ہمارے لیے کتنی بے ضرر ہیں ان کے بارے میں بتا سکوں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں ہومیوپیتھی سے اویئرنیس کی بہت زیادہ کمی ہے. اگر کچھ لوگ جانتے بھی ہیں تو وہ ہومیوپیتھی کو کچھ نیگیٹو پہلوز سے جانتے ہیں، یا کچھ کہتے ہیں کہ جی بہت ہی دیر سے اثر ہوتا ہے، دوائیں بہت آہستہ اثر کرتی ہیں، یا کچھ کہتے ہیں کہ جی گردوں کے اوپر اثر ہوتا ہے یا اس میں اسٹیرائڈ ہوتا ہے. میں اپنے کلینک پہ بیٹھ کے، اپنی چیئر پہ بیٹھ کے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یقین دلاتا ہوں کہ جو ایک اچھا اور پراپر پڑھا لکھا ہومیوپیتھ ہے وہ کبھی بھی کوئی ایسی نیگیٹو چیز استعمال نہیں کرتا جو ہیومن باڈی کے لیے ہارمفل ہو. اور کسی بھی ہومیوپیتھک میڈیسن کا اگر وہ ڈائگنوز ٹھیک ہوتی ہے، آپ کی علامات کے حساب سے ہے، تو کسی بھی ہومیوپیتھک میڈیسن کا نیگیٹو ایفیکٹ آپ کی باڈی پہ نہیں ہوتا. اور نہ ہی ہومیوپیتھک میڈیسن میں کوئی اسٹیرائڈ ہوتا ہے. کسی میڈیسن میں کوئی اسٹیرائڈ نہیں ہوتا. اگر کسی میڈیسن میں کوئی اسٹیرائڈ ہوتا بھی ہے تو وہ نیچرل اسٹیرائڈ ہوتا ہے جو آپ کی باڈی کے لیے ہارمفل نہیں ہوتا. کوئی آرٹیفیشیل اسٹیرائڈ اس میں ڈالا ہوا نہیں ہوتا. آپ بے دھڑک یہ میڈیسنز استعمال کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے کہ میں نے آپ کو صحیح اور کریکٹ معلومات دی ہیں. دوستو اب میں دوائی کی طرف آتا ہوں. بلکہ میرا چینل، آپ سے گزارش ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں. میری ویڈیوز کو اپنی کانٹیکٹ لسٹ میں، اپنے دوستوں میں، عزیز و اقارب میں شیئر ضرور کیا کریں تاکہ میری محنت کا ثمر مجھے مل سکے. میں چاہتا ہوں کہ یہ میری دی ہوئی معلومات پھیلے، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک جائے، اور آپ میری اس معاملے میں مدد کر سکتے ہیں. میری ویڈیوز کو لائک کر کے میری حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں اور ان کو شیئر کر کے میرے اس مشن کو کامیابی تک پہنچا سکتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. ضرور شیئر کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے. تو پہلا کمبینیشن جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں وہ مدر ٹنچر کا کمبینیشن ہے. اس میں 4 مدر ٹنچرز ہیں. سب سے پہلے جیونینتھس ہے، جیونینتھس مدر ٹنچر. اس کے بعد سینگونیریا مدر ٹنچر ہے. اس کے بعد چائنا مدر ٹنچر ہے، اور ڈامیانا مدر ٹنچر ہے. یہ چاروں مدر ٹنچر آپ نے برابر کوانٹٹی میں مکس کر لینے ہیں، اچھی طرح سے شیک کر لینے ہیں، اور 20-20 قطرے صبح دوپہر شام، یا مرض کی اگر شدت ہے تو آپ ہر گھنٹے کے بعد، گھنٹے کے بعد، 2 گھنٹے کے بعد، 3 گھنٹے کے بعد، دن میں 4 بار، یا اگر مرض کی شدت کنٹرولڈ ہے تو آپ دن میں 3 بار لیں. اگر مرض کی شدت کنٹرولڈ ہے تو آپ دن میں 20-20 قطرے آدھے کپ پانی میں ڈال کے دن میں 3 بار لیں. اگر آپ کو سیویئر اٹیک ہوا ہے تو اس کو گھنٹے کے بعد بھی آپ آدھے کپ پانی میں 20-20 قطرے کو ڈال کے 2 گھنٹے کے بعد، گھنٹے کے بعد آپ لے سکتے ہیں. جیسے ہی شدت کم ہو تو اسے دن میں 3 بار پہ لیں. یہ مدر ٹنچر تھا. اس کے بعد ایک میں ہومیوپیتھک پوٹینسی بتاؤں گا، ایک کمبینیشن اس کا بتاؤں گا. وہ بھی آپ 4 دوائیاں ہیں وہ لے لیں اور برابر کوانٹٹی میں مکس کر لیں، اور 10 بار ان کو اپنے ہاتھ پہ مار کر اچھی طرح شیک کر لیں. اس کے بعد ان کے 9 قطرے آدھے کپ پانی میں ڈال کے آپ صبح دوپہر شام استعمال کریں. یا مرض کی اگر شدت ہے تو آپ اسی حساب سے گھنٹے کے بعد، 2 گھنٹے کے بعد، 3 گھنٹے کے بعد، یا دن میں 4 بار استعمال کر سکتے ہیں. تو اگر شدت کم ہو گئی ہے تو آپ دن میں 3 بار اس پوٹینسی کے جو کمبینیشن ہے اس کو استعمال کر سکتے ہیں. دوستو سب سے پہلے سیمیسی فیوگا 30 پوٹینسی ہے، سینگونیریا 30 پوٹینسی ہے، آئرس ورس 30 پوٹینسی ہے، اور جیلسیمیم 30 پوٹینسی ہے. ان دواؤں کو برابر مقدار میں مکس کر لینا ہے اور 10 بار ہاتھ پہ مار کے یوں شیک کر لینا ہے. یہ ایک ہومیوپیتھک کا طریقہ ہے پوٹینسی بنانے کا. شیک کر لیں 10 بار، اور اس کے بعد 9 قطرے یا 7 قطرے
आधे कप पानी में डाल के सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। मर्ज़ की शिद्दत है तो घंटे या 2 घंटे के बाद भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। शिद्दत ख़त्म होने के बाद इसको सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इस दवाई को अगर आपका मर्ज़ बहुत पुराना है, सालों से है, तो अगर आप साल 1.5 साल तक भी इस्तेमाल करें, 2 साल तक भी इस्तेमाल करें, तो आपको इसका नुकसान कोई नहीं है, लेकिन आपकी बीमारी इंशाल्लाह जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बीमारी मुकम्मल तौर पे जाती रहेगी, आप शफायाब हो जाएंगे। और अगर आपका मर्ज़ ज़्यादा पुराना नहीं है तो 3-4 महीनों में आप ठीक हो जाएंगे, आप दवाई छोड़ सकेंगे। लेकिन अगर आपका मर्ज़ बहुत सालों से है तो आप इसको साल 1.5 साल तक जारी रखें, ताकि आपका मर्ज़ मुकम्मल तौर पे आपके जिस्म से जा सके। दोस्तों, इन दवाओं के नाम मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि स्पेलिंग्स वगैरह का कोई इशू आपको ना हो और आप आसानी से परचेज़ करके इनको इस्तेमाल कर सकें। दोस्तों, अगर मुझसे आप रब्ता करना चाहें तो मेरा व्हाट्सएप नंबर और मेरा मोबाइल नंबर नेट पे मौजूद है। मेरे क्लिनिक का नाम पंजाब होम्योपैथिक क्लिनिक शाहकोट है, इसे भी आप नेट पे सर्च कर सकते हैं। इसी के साथ डॉक्टर जाफ़र को इजाज़त दीजिए। मैं दोबारा आपकी खिदमत में किसी मुफीद मालूमाती होम्योपैथिक रिलेटेड वीडियो के साथ हाज़िर होऊंगा। अल्लाह तबारक व तआला आपकी ज़िंदगी को और मेरी ज़िंदगी को परेशानियों और बीमारियों से पाक रखे। आपके लिए और मेरे लिए, हम सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और हमें आगे आसानियों को बांटने की तौफीक अता फरमाए। हमें दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करने का वसीला बनाए और हमारे दिल में ये ख्वाहिश पैदा फरमाए कि हम लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ पैदा कर सकें। अल्लाह मियाँ आपका और मेरा हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।